मक्का मुकर्रमा में मौजज़ा हो गया। आसमान पर अजीब गरीब मखलूक नमूदार, देखने वालों की चीखें निकल गईं। वो फरिश्ता था या कोई खलाई मखलूक? कई सवाल खड़े हो गए। अल्लाह अकबर। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। मक्का मुकर्रमा में एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसने लोगों को हैरान कर दिया। सभी के ज़हनों में कई सवालात थे मगर जवाब किसी के पास भी नहीं था। आखिर वो कौन था जिसके आने से खुश्क साली हरियाली में बदल गई? इससे पहले कि हम ये वाक़या आपको सुनाएं, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि आने वाली हर सबक आमोज वीडियो आप तक बआसानी पहुंचाई जा सके। मक्का मुकर्रमा के इलाके में बस्ती आबाद थी। वहाँ के लोग इंतहाई सादा और मेहमान नवाज थे। उस गांव में एक कुआं था जिसका पानी इंतहाई मीठा और तस्कीन बख्शने वाला था। हैरत की बात तो ये थी कि आज तक इस बस्ती में रहने वाला कोई इंसान बीमार नहीं हुआ था। जो भी वफात पाता बाहुक्म खुदा उम्र दराज पाकर ज़ईफ़ी की वजह से मरता, वरना आज तक किसी के करीब भी बीमारी नहीं फटकी थी। कहा जाता है कि वहाँ मौजूद कुआं कई सदियों से यूं ही रवानी से बहता चला आ रहा है। लोगों का कहना था कि आज तक इस कुएं में पानी खत्म नहीं हो सका। कुछ लोगों ने ये तक कह दिया था कि यह अंबिया के दौर का कुआं है, मगर हमेशा से यूं ही पानी से भरा रहता है और आज तक कभी इसका पानी कम नहीं हुआ। इस इलाके में और भी कुएं मौजूद थे जिनको पानी के हुसूल के लिए इस्तेमाल किया जाता था, मगर धीरे धीरे वो सब सूख गए और उन्हें बंद करना पड़ा। मगर ये कुआं हमेशा पानी से भरा रहता। इस इलाके में इंतहाई नेक दिल और बाखलाक लोगों का बसीरा था। धीरे धीरे वक्त गुजरा और लोग तरक्की करने लगे। लोगों के मिजाज और अखलाक बदलते चले गए। वो लोग जो पहले इत्तेफाक से रहा करते थे और हर वक्त एक दूसरे की मदद करने के लिए तैयार रहते, अब उनमें अना और तकब्बुर आने लगा था। अब अक्सर हर किसी को ये जल्दी होती कि हम सबसे पहले पानी भरें और ज्यादा मिकदार में भरें। वहीं कुछ लोग कुएं के करीब खड़े होकर एक दूसरे की गीबत और बदखुई करते रहते। वैसे तो औरतों को घर से निकलने की इजाजत नहीं थी, सिर्फ कुएं के पास जाने की इजाजत थी। वो औरतें जब भी कुएं के पास मिलती तो एक दूसरे के घरानों के बारे में चुगलियां और बदगोई करने लगती। वो कुआं पूरी बस्ती को सैराब कर रहा था। यहाँ तक कि जानवरों और मवेशियों के लिए भी वही पानी इस्तेमाल किया जाता। मगर कुछ अरसे बाद एक अजीब सी बात सामने आई। वो ये थी कि एक बुजुर्ग जब इस कुएं के पास से गुजरे तो उन्होंने कुएं के पानी को देखा। वो फौरन चिल्लाने लगे और बस्ती के लोगों को जमा करने लगे। बस्ती के तमाम मर्द, बच्चे और खवातीन भागकर इस जानिब आए। सब उस बुजुर्ग की जानिब देख रहे थे कि आखिर उन्होंने क्यों यहाँ पर सबको बुलवाया है। उस बुजुर्ग ने कहा, ये कैसा अजाब नाजिल हो गया हम पर, न जाने क्या कोताही हो गई है जो हमारी आखिरी उम्मीद ये कुआं भी खाली होता जा रहा है। लोगों ने उस शख्स की जानिब देखा तो फौरन कुएं के करीब आकर देखने लगे। कुआं तो पानी से आधा भरा हुआ था। लोग कहने लगे कि ऐ बुजुर्ग, क्यों मजाक करते हैं, जरा ध्यान से तो देखिए, आधा कुआं पानी से भरा हुआ है। वो बुजुर्ग शख्स रोने लगे और रो कर बोले, बदबख्तो, क्या तुम्हें याद नहीं कि आज से 2 साल पहले ये कुआं ऊपर तक पानी से भरा रहता था। बाज दफा तो पानी कुएं से बाहर छलकता रहता, मगर आज ये इस कदर निचली सतह पर आ गया है और तुम लोग मुझे ही बुरा कह रहे हो। लोग हैरानगी से एक दूसरे को देखने लगे और बोले, हो सकता है इस कुएं का पानी खत्म होता जा रहा हो, हम और कुआं खोद कर पानी निकाल लेंगे। वो शख्स खामोश हो गया। उसके बाद बस्ती में सबने अपना अपना गिरोह बना लिया और कहने लगे कि फलां गिरोह का फलां कुआं होगा और कोई दूसरा इसमें से पानी नहीं भर सकेगा। यूं आपस में एक दीवार खड़ी हो चुकी थी। सबने अलग अलग कुएं खोदे मगर किसी से भी पानी नहीं निकला। जिससे पानी निकला इंतहाई बदबूदार और खराब। जैसे जैसे पानी की सतह नीचे जा रही थी, लोगों में परेशानी बढ़ती जा रही थी। सबको ये फिक्र थी कि वो ज्यादा से ज्यादा पानी जमा कर सकें ताकि मुस्तकबिल में काम आ सके। यूं कुएं के पास लड़ाइयां होने लगी। बाज दफा तो तलवारें निकल गईं। कत्लो गारत तक का माहौल बन चुका था। लोग पानी की एक बूंद की खातिर एक दूसरे का कत्ल करने तक तैयार थे। वो बस्ती जो खुश अखलाक लोगों की वजह से मशहूर थी, उसी पर अब एक अजीब सी नहुसत फैल चुकी थी। हर कोई एक दूसरे के खिलाफ खड़ा था। धीरे धीरे वो कुआं बिल्कुल खुश्क हो गया। यहाँ तक कि पानी दिन की रोशनी में भी नजर आना बंद हो गया। गांव में कहत बर्पा होने लगा। लोग परेशानी के आलम में एक जगह इकट्ठे हुए और रोने लगे कि आखिर क्या वजह बनी जो ये मुसीबत आ गई। ये कुआं तो सदियों पुराना था मगर आज तक इसका पानी खत्म नहीं हुआ था। एक बुजुर्ग चलते हुए उनके पास आए और कहने लगे कि खुदा से माफी मांगो, हमारे ही अमाल हैं जिन्होंने हमें खुदा की इस नेमत से दूर कर दिया है, वरना इतनी सदियों में इस गांव में रहने वाले कभी भी किसी बीमारी का शिकार नहीं हुए। जो भी इस कुएं का पानी पीता
اسے کوئی بیماری لگ ہی نہیں سکتی تھی، مگر اب دیکھو سب کو کوئی نہ کوئی بیماری لگ چکی ہے۔ لوگ یہاں آ کر میٹھا پانی پی کر خدا کا شکر ادا کیا کرتے تھے، مگر اب جو بھی یہاں آتا ہے وہ ایک دوسرے کی برائیاں غیبت کرتا پھرتا ہے۔ پھر جب خدا کے ذکر کے علاوہ شیطانی اعمال سر انجام دیے جائیں تو خدا ہم سے اپنی نعمتیں یوں ہی چھینتا ہے۔ لوگوں نے جب یہ سنا تو وہ رونے لگے، یہاں تک کہ کئی نوافل اور عبادات بجا لانے لگے، کیونکہ وہی ان کا آخری سہارا تھا۔ کئی جانور بھوک اور پیاس کی وجہ سے مرنے لگے، کیونکہ پانی سے بڑھ کر انسان کے لیے کوئی بھی نعمت نہیں تھی۔ ایک روز یوں ہی سب پانی کی ایک بوند کو ترستے ہوئے کنویں کے پاس کھڑے تھے کہ وہاں پر ایک بزرگ آئے۔ وہ بزرگ اس قدر باروب دکھتے تھے کہ ان کا ایک قدم زمین پر پڑتا تو زمین کانپتی تھی، ایسا لگتا جیسے ان کے پیروں کی دھمک سے زمین لرز رہی ہو۔ وہ چلتے ہوئے کنویں کے پاس آئے۔ لوگوں نے ان سے حیرانی سے پوچھا کہ اے نیک بزرگ، آپ کون ہیں اور کہاں سے آئے ہیں؟ وہ بزرگ جو کہ خالص عربی لباس میں ملبوس تھے کہنے لگے کہ میں یہیں کا رہائشی ہوں، تم سے 2 بوند پانی چاہتا ہوں۔ وہ لوگ پریشان ہو گئے، کہنے لگے کہ ہماری بستی مہمان نوازی کی وجہ سے مشہور ہے، ہم نے آج تک کسی مہمان کو خالی ہاتھ نہیں لوٹایا، مگر اے بزرگ ہماری مصیبت کو سمجھیے، ہم ایک بہت بڑی پریشانی میں مبتلا ہیں۔ ہم افسوس کرتے ہیں کہ آپ کو گھونٹ پانی بھی نہیں دے سکے، کیونکہ یہ کنواں بالکل ہی سوکھ چکا ہے، خدا کی طرف سے ہم پر عذاب آیا ہے۔ ان بزرگ نے ایک نظر اس بستی والوں پر ڈالی جن کے ہاتھ میں تسبیح تھی اور وہ خدا کا ذکر کرنے میں مصروف تھے۔ وہ شخص جو کہ لاٹھی کے سہارے چل رہے تھے چلتے چلتے اس کنویں کے قریب گئے اور ایک نظر جھانک کر کنویں کے اندر دیکھا، پھر ہلکے سے مسکرائے اور بولے کہ یہ کنواں در حقیقت تم لوگوں کی بدعمالی سے بھرا پڑا ہے۔ جب تک تم لوگ ان بدعمالیوں کو کنویں سے نہیں نکالو گے یہ کبھی پانی سے نہیں بھر سکتا۔ لوگ حیرانگی سے بزرگ کو دیکھنے لگے۔ کنویں میں جھانک کر دیکھا جہاں ہر سو تاریکی تھی اور پانی کا نام و نشان نہیں تھا۔ لوگ رو رو کر خدا کے حضور معافی مانگنے لگے۔ وہ نیک بزرگ خاموشی سے ان لوگوں کو دیکھتے رہے اور پھر بولے، تم لوگ صدق دل سے خدا سے معافی مانگو اور اپنے گناہوں سے توبہ کر لو، خدا تم پر اپنی برکتیں ایک بار پھر نازل کرنے لگے گا۔ وہ بزرگ اتنا کہہ کر اپنی لاٹھی کے ساتھ بندھی ہوئی پوٹلی کو کھولنے لگے۔ انہوں نے ایک چھوٹا سا کاغذ نکالا اور وہ کاغذ نکال کر اس کنویں میں پھینک دیا۔ وہ وہیں سے آگے جانے لگے، تبھی پانی کا شور سنائی دیا۔ لوگ جس عجیب و غریب شخص کی جانب متوجہ تھے پانی کا شور سن کر کنویں کے اندر دیکھنے لگے۔ کیا دیکھتے ہیں کہ کنویں سے پانی انتہائی دباؤ کے ساتھ اوپر کی جانب آ رہا ہے۔ پانی کو دوبارہ سے آتا دیکھ کر لوگوں کے چہروں پر خوشی چھانے لگی۔ سب بلند آواز میں اللہ اکبر اللہ اکبر کے نعرے بلند کرنے لگے۔ سب حیرت سے اس شخص کو ڈھونڈنے لگے۔ وہ پانی اس قدر بلند ہو چکا تھا کہ انہوں نے پلٹ کر اس بزرگ کو دیکھنا چاہا، مگر وہ بزرگ غائب ہو چکے تھے۔ وہ ایک کھلا میدان تھا، مگر اب وہاں پر کوئی شخص بھی آتا جاتا نظر نہیں آ رہا تھا۔ لوگ ایک دوسرے کا چہرہ دیکھنے لگے۔ یہ کیسا معجزہ ہو چکا تھا۔ تبھی پانی میں تیرتا ہوا وہ کاغذ اوپر تک آیا۔ ایک شخص نے جب وہ کاغذ آگے بڑھ کر اٹھایا تو اس پر جو چیز لکھی ہوئی تھی وہ پڑھ کر ان کے ہوش اڑ گئے۔ اس صفحے پر تو صرف درود پاک لکھا ہوا تھا۔ درود پاک کی برکت سے ایک بار پھر کنواں پانی سے بھر چکا تھا۔ لوگ حیران تھے، ایک دوسرے کا چہرہ دیکھنے لگے۔ سب کے ذہنوں میں کئی سوالات تھے۔ وہ شخص کون تھا؟ کیا کوئی فرشتہ تھا یا کوئی اور مخلوق؟ درود شریف تو وہ بھی پڑھا کرتے تھے، مگر شاید ان کے پاس اس قدر عقیدت اور معرفت ہی نہیں تھی جو وہ بزرگ فرشتے کی صورت میں ان کی مدد کر گئے تھے۔ بستی والوں نے گناہوں سے توبہ کر لی اور ایک بار پھر اتفاق کے ساتھ رہنے لگے۔